रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे स्टूडेंट, क्या हाल है आपका? जैसा कि आपको मालूम है कि हमने क्या है जी फर्स्ट ईयर क्लास के तमाम जितने भी सवालात थे उनके आपको सवालात का पैटर्न बताया कि किस तरह जो है वो आपने लिखना है। तो आज हम इंशाल्लाह क्या है जी सवाल सेकंड ईयर का जो है खतूत के हवाले से, ये पिंडी बोर्ड और फेडरल बोर्ड के नाइन्थ और टेंथ क्लास के अंदर भी क्या है जी ये सवाल पेपर में आता है। तो इस तरह क्या है जी कि आज हम खतूत नवीसी का जो है टॉपिक सवाल उसको हल करने की कोशिश करेंगे कि उसका क्या पैटर्न होगा। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि सवाल जो है खतूत वाला या दरख्वास्त वाला या आपका दूसरा रसीद वाला सवाल जो भी होता है उसको आपने नए पेज से शुरू करना है जी। कोशिश करना है कि इस तरह पैटर्न बताना है, इस तरह आपने पेपर को ले आना है कि जब ख़त का आप सवाल हल करें तो वो क्या है जी आपका पहले ही नए पेज से ही शुरू हो, दरमियान में से ना हो, एंड पर ना हो। ठीक है जी, नया पेज इसके लिए यूज़ करें जी। ठीक है जी। तो आज हमारे पास ये कुछ चंद मार्कर्स इसके साथ हम लिखने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, ये आप देख लेना कि किस तरह हमने ये सवाल नंबर, ठीक है जी, खतूत नवीसी और क्या है जो उन्वान देकर अब यहाँ तक इस ख़त का जो ताल्लुक़ है। ठीक है जी, ख़त वैसे अपने दोस्त अहबाब को भी लिखा जा सकता है, अपने वालदैन को भी लिखा जा सकता है, सरकारी दफ्तर जो होते हैं या अखबार के एडिटर होते हैं उनको भी लिखा जा सकता है। थोड़ी बहुत रद्द-बदल होती है, कोई इतनी ज़्यादा रद्द-बदल नहीं होती। तो मैं इस हवाले से थोड़ी सी आपका वक्त लूँगा कि ख़त असल में अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसके लुग़वी मानी है तहरीर के, लकीर के, निशान के या नामा, मकतूब कहते हैं, चिट्ठी कहते हैं। ठीक है जी, या अदबी इस्तिलाह के अंदर ख़त से मुराद दो अशख़ास के दरमियान तहरीरी राब्ता है। गालिब ने ख़त को निफ्स मुलाकात कहा है, लेकिन अगर हम जदीद दौर में देखें तो ये मोबाइल और क्या है जी इंटरनेट की बदौलत ये अब ख़त का रुझान बहुत कम हो गया है। ठीक है जी। तो हमारे इस निसाब में जो शामिल है 10 नंबर का ये सवाल है और इसको हम हल करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह इसका पैटर्न होगा जी। तो सबसे पहले क्या है जी कि आपने ख़त का इस तरह सवाल नंबर लिख लेना है। ठीक है जी, खतूत नवीसी दरमियान में और क्या है जी इसका उन्वान, इसके कोई खातर खा नंबर नहीं होते जी। ठीक है जी। इसके बाद जब आप इसकी जो नेक्स्ट अगला जो अपना कमरा है वो है क्या है, आपने खूबसूरत करके लिखना है जी पेशानी। ये मेरे पास 604 मार्कर है जी। ठीक है, 604, ये जो मैंने लिखा हुआ है ये 605 से, ये भी 605 से और ये 604। तो ये लिखाई काफ़ी मुनासिब रहती है पेपर के दौरान लिखने में। हाँ, हेडिंग बड़ी देने के लिए आप ज़रूर 605 जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने यहाँ से क्या है कि अपना सवाल शुरू करना है और यहाँ पर आप सबसे पहले लिखेंगे इम्तिहानी मरकज़। आगे आपने किसी चीज़ की अलामत नहीं डालनी, बिल्कुल आपने ऐसे ही छोड़ देना है। ठीक है जी, ये हमारा क्या है जी इम्तिहानी मरकज़ आपने लिखा। फिर इसके बाद नीचे तारीख़ लिखेंगे। फ़र्ज़ करें कोई भी आप गुज़श्ता तारीख़ लिख सकते हैं या मौजूदा तारीख़ लिख सकते हैं। ठीक है जी। फ़र्ज़ करें मैं लिखता हूँ जी 20, इधर ख़त्मी की अलामत, फिर आगे दिसंबर 2025। आगे हमज़ा डाल देंगे जो ईस्वी को ज़ाहिर करेगा जी। ठीक है जी, ये 2025। और इसके बाद क्या है जी आपने तीसरी जो लाइन होगी वहाँ पर लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त।
आगे निदा या अलामत। ठीक है जी। यहाँ पर मेरे प्यारे दोस्त भी लिख सकते हैं, ठीक है जी, या बरादरम अज़ीज़ भी लिख सकते हैं, ठीक है जी। तो इस तरह क्या है जी, यहाँ पर आपने तीसरी लाइन, चौथी लाइन जो होगी वो है आपके अस्सलाम वालेकुम। इसका आपने ख़ास ख्याल रखना है अस्सलाम वालेकुम का, अलिफ और लाम ज़रूर, ठीक है जी। और यहाँ पर वाव डाल देते हैं, वाव नहीं आता, ठीक है जी। यहाँ पर आपने अलैकुम लिख देना है जी। और आगे निदा या अलामत। अच्छा, इस अस्सलाम वालेकुम के आप यहाँ भी लिख सकते हैं मेरे प्यारे दोस्त, अस्सलाम वालेकुम आगे निदा या अलामत अलग से भी लिख सकते हैं, ठीक है जी। और यहाँ भी आप लिख सकते हैं जी, इसमें कोई हर्ज भी नहीं है जी। इसके बाद क्या है जी, आपने इब्तिदान जो शुरू में लिखना है वो पॉइंटर के साथ आपने लिखना है जी, ठीक है जी। जैसे क्या है जी कि आज उमर भाई के ख़त से ये अफसोसनाक ख़बर मिली, ठीक है जी, आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं जी। आज उमर भाई के ख़त से ये अफसोसनाक ख़बर मिली कि आपके वालिद गिरामी वफ़ात पा चुके हैं। इस तरह क्या है जी, आपने ख़त शुरू कर देना है और लिखना कि क्या है जी कि अल्लाह ताला उसको क्या है जी मग़फ़रत अता फ़रमाए। या यहाँ पर आप हवाला जात भी लिख सकते हैं, कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जी रूह ने क्या है जी मौत का मज़ा चखना है। वो भी आप खूबसूरत करके मार्कर से लिख सकते हैं। या मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है। इसके अंदर क्या है जी हवाला जात दे सकते हैं। और ज़रूरी भी नहीं है कि आप हवाला जात दें और हवाला जात की ही मदद से क्या है जी आपको नंबर ज़्यादा मिलेंगे जी। नहीं, आप अच्छे से पैराग्राफ बनाएं और पैराग्राफ के अंदर क्या है जी कुछ लफ्ज़ों को आप नुमाया कर दें, तो ये आपके लिए क्या है जी बहुत ही बेहतरीन क्या है जी आपका नफ्स मज़मून बन जाएगा जी। अब हम जहाँ तक मज़ीद आगे देखते हैं, तो एक पैराग्राफ की शक्ल में आपने लिखते जाना है जी, ठीक है जी, इस मज़मून को। और ये वाला पेज मुकम्मल आपने कर लेना है जी, ठीक है जी, जितना भी है इसको आपने मुकम्मल लिख लेना है। और अगर पेज ख़त का जो है वो नफ्स मज़मून ज़्यादा आ रहा है, ठीक है जी, यहाँ पर मेरे के नुकात, ठीक है जी। तो नफ्स मज़मून अगर ज़्यादा है तो आप दूसरे पेज पर जा सकते हैं जी, यानी इसका हम आपको क्या है जी 2.5 पेज लिख सकते हैं। तो ये कोई मसला भी इसमें नहीं है। और आखिर में क्या है जी आप इख्तितामी अल्फाज लिख लेंगे। यहाँ पर क्या है जी मैं लिखता हूँ वस्सलाम। आपका शरीक गम। नीचे आप लिख देंगे अलिफ बे और जीम, ठीक है जी। ये आपका क्या है जी ख़त, जिसमें आपने क्या है जी मुकम्मल तहरीर कर देना है, ठीक है जी।
اور یہاں پر کچھ لفظوں کو آپ نے کیا ہے جی نمایاں کر کے بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ایک دو لفظ کو کیا ہے جی آپ نمایاں کر کے ضرور لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارا کیا ہے جی ایک خط کا پیٹرن۔ اب اس خط کے مزید کیا ہے جی میں آپ کو ویسے بھی سوالات تو بہت سے ہیں، آپ پوچھ سکتے ہیں کومنٹس میں کہ سر یہ کیا ہے، اس میں کیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پر وہ اگر میں تمہید یا وہ ساری ڈیٹیل بتاؤں تو اس میں کیا ہے جی وقت بہت زیادہ لگے گا۔ تو یہاں پر اس کا جو کل نمبر ہوں گے، کل نمبر وہ 10 ہوں گے، اور وقت جو اس پر آپ نے لگانا ہے وہ 15 منٹ۔ خط پر زیادہ سے زیادہ 15 منٹ 17 منٹ کے اندر کیا ہے جی آپ نے خط ایک لکھ دینا ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، اس کے جو سب سے جو مین بات ہے کہ یہاں پر آپ کو 1 نمبر ملے گا جی۔ اس خط جو پیشانی ہے اس خط کی، یہ والی یہ اور یہ حصہ اس کا پیشانی کہلاتا ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پر یہ بھی میں آپ کو کیا ہے جی بتاتا جاؤں کہ اس کو خط کا کیا ہے جی پیشانی کہتے ہیں، یہاں سے لے کر یہ والی جی، ٹھیک ہے جی۔ اس پیشانی کے اندر کیا ہے جی 3 حصے ہوتے ہیں، ایک تو یہ پتہ اور تاریخ اور القاب، ٹھیک ہے، یہ ڈالنا، اور آداب، یہ چیز آ جاتی ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر کیا ہے جی اس کا آپ کو 1 نمبر ملے گا اگر آپ نے درست کر کے لکھا ہے تو، اور تاریخ کا بھی آپ کو 1 نمبر ملے گا، اور یہاں پر اس کا ایک آدھا نمبر ملے گا اور اس کا آپ کو آدھا ملے گا، 0.5 نمبر اس کا اور 0.5 نمبر آپ کو اس کا ملے گا جی۔ اس طرح یہ 1 نمبر بن جائے۔ اوپر سے آپ کو جو ہے یہ 3 نمبر ملیں گے، اور یہ ہمارا جو نفس مضمون ہوگا، ٹھیک ہے جی، نفس مضمون ہوگا، یہ اس کے کیا ہے جی 6 نمبر ہوں گے جی۔ یہ آپ کا 6 نمبر کا کیا ہے جی نفس مضمون ہوگا، اور 1 نمبر کیا ہے جی آپ کو یہاں سے ملے گا جو آپ نے یہ لکھا ہے اختتامیہ، ٹھیک ہے جی، جسے ہم کیا کہتے ہیں اختتام بھی کہتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ کو 1 نمبر ملے گا جی۔ تو یہ آپ نے ہیڈنگ جو ہے یہ خوبصورت کر کے مارکر سے لکھنی ہے، یہ بھی مارکر سے، یہ بھی مارکر سے، یہ بھی ہاں، یہ پوائنٹر سے آپ لکھ سکتے ہیں خوبصورت کر کے، بال پین سے لکھ سکتے ہیں۔ اور پھر کیا ہے جی اس کے بعد آپ یہاں پر جو ہے کہ کوئی حوالہ جات دو زیادہ سے زیادہ دے سکتے ہیں، تین تین دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور 1.5 پیج تک لکھ سکتے ہیں، یعنی 1 پیج یہ ہو گیا اور آدھا پیج مزید آگے والا ہو گیا۔ تو یہاں تک کیا ہے جی ایک خط کو آپ خوبصورت کر کے لکھ سکتے ہیں، اور لاسٹ میں آپ کا کیا ہے یہ ہوگی۔ اگر کسی سرکاری دفتر یا ایڈیٹر کی طرف لکھ رہے ہیں تو یہاں پر کیا ہے جی محترم ایڈیٹر صاحب لکھیں گے جی، اور یہاں پر پھر تبدیل ہوگی کہ وسلام آپ کا کیا ہے جی نیاز مند، یہاں پر آپ نے آپ کا نیاز مند لکھنا ہے اور الف پہ جی، باقی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، صرف نفس مضمون کیا ہے جی اسی عنوان کے تحت لکھیں گے جس عنوان کے تحت آپ کو خط لکھنے کا کہا گیا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے کچھ پیٹرن جو ہے وہ سامنے ظاہر کرتا ہوں کہ کس طرح آپ نے خط کو مزید اچھے لکھنا ہے۔ یہ ایک پیپر ہے، اور اس پیپر میں کیا ہے جی یہ جیسے لکھا ہوا ہے خوبصورت کر کے، ٹھیک ہے جی، اور یہاں پر کیا ہے جی اخبار کے ایڈیٹر کے نام، محلے کی صفائی کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ اگر یہاں پر نہیں آ رہا پورا عنوان تو آپ نیچے والی لائن پر آپ جا سکتے ہیں، جیسے امتحانی مرکز، اور یہ آپ نے تاریخ لکھ دینی ہے، اور یہ محترم ایڈیٹر روزنامہ جنگ اور ملتان آگے ندائی علامت، ٹھیک ہے جی، السلام علیکم، یہاں پر آپ نے مارکر سے لکھ دینا ہے، اور آپ کے کہ یہاں پر جریدے سے کیا ہے جی توسط سے یہ سارا کچھ معلوم، یہ سارا کچھ آپ نے لکھنے کے بعد اس نے 2-3 لفظوں کو نمایاں کر دی ہے، اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اس نے مفہوم دیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر یہاں پر بھی کیا ہے جی محترم کے لفظ کو اس نے نمایاں کیا ہے، یعنی یہ 1 پیج اس کا، یہ دیکھیں بڑے خوبصورت انداز میں، ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد یہ دوسرے پیج پر بھی اس نے کیا ہے جی یہ ہاتھ سے شروع کیا، اور یہ لکھتے لکھتے یہاں پر ختم کیا، اور آپ کو خط میں سے 10/10 نمبر مل سکتے ہیں جی، کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ خط صاف ستھرا لکھیں اور ضرور آپ کو کیا ہے جی اس کے نمبر ملیں گے۔ یہ ایک اور معذرت ایک اور خط میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، یہ بھی کیا ہے جی ایک یہاں پر جو ہے اس میں
خوبصورت کر کے یہ دیکھیں، اگر اس عنوان زیادہ ہوتا ہے، اس عنوان کے آپ کو کوئی نمبر نہیں ملیں گے، لیکن یہ اچھا ہے آپ لکھیں جی۔ یہاں پر کیا ہے جی، امتحانی مرکز، تاریخ اور پیارے دوست السلام علیکم، یہاں پر کچھ لفظوں کو نمایاں کر دیں گے جیسے حادثہ اسامہ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آپ کا کیا ہے جی، یہاں پر یہ اس نے کیا ہے جی ایک خوبصورت کر کے شعر لکھا ہے، دوستی کا سچا رشتہ سب رشتہ داروں پر سبقت لے جاتا ہے۔ یہ ایک سچا کیا ہے جی، یہ سچ کہتے ہیں یا سچ قول، ٹھیک ہے جی، اقوال زرین کے طور پر یہ خوبصورت کر کے اس نے لکھا ہے، آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے جی۔ بس یہی ہے کہ آپ نے جتنا صاف ستھرا اور خوبصورت کر کے آپ لکھیں گے اتنے ہی کیا ہے یہ آپ کو اچھے نمبر اس کے ملیں گے جی۔ اور اس کے بعد لاسٹ میں کیا ہے جی، یہ وسلام آپ کا دوست یا آپ کا پیارا دوست، ٹھیک ہے، الف ب ج یہ خط۔ اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اور خط دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے یہ آپ جتنے پیٹرن دیکھیں گے اتنے ہی کیا ہے جی آپ کو سمجھ آئے گی کہ کس طرح خط لکھنا ہے۔ یہ ایک خط ہے، ٹھیک ہے جی، یہ جیسے اس نے کیا ہے جی خوبصورت کر کے کیا ہے جی اس حصہ انشائیہ اور خط کو مدیر کے نام، حالیہ تجاوزات کے بارے میں، ٹھیک ہے جی، اور یہ امتحانی مرکز مائی، ٹھیک ہے جی، اس طرح آپ نے کیا ہے جی ان کو خوبصورت کر کے، اور نیکسٹ یہ اگلے پیج پر بھی کیا ہے جی، زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے، جانے کس جرم کی پائی ہے سزا یاد نہیں، ٹھیک ہے جی، یہ اور یہ یہاں پر کیا ہے جی آپ مکمل ہوا ہے جی، آپ کو بہترین نمبر ملیں گے۔ اور یہ ہے کہ کوئی اور آپ کو اس میں کوئی مسئلہ یا کہیں پر آپ کو بات سمجھ نہ آ رہی ہو، اور ضرور کامنٹس کر سکتے ہیں اور مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ہمارا مضمون کا ٹاپک رہتا ہے، اگلی ویڈیو ہم آپ کے لیے لے آئیں گے مضمون کے لیے بہترین سا ایک اچھا سا پیٹرن آپ کو سمجھائیں گے کہ مضمون کس طرح لکھتے ہیں، کیونکہ وہ سب سے بڑا سوال ہوتا ہے جی۔ تو آپ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا بہت بہت خیال رکھیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں۔ اللہ حافظ۔